यीशु के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा उनका शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं रोशनी के लिए, ज़िंदगी के लिए, सेहत के लिए जो खुदा बाप ने हमें बख्शी है। इसी तरह कलाम मुक़द्दस में इफिसियों 6:18 में लिखा है, हर वक्त हर तरह से रूह में दुआ और मुनाजात करते रहो और इस गर्ज से जागते रहो कि और सब मुक़द्दसीन के लिए भी बिला नागा दुआ किया करें। हम जानते हैं कि दुआएं खुदा की हजूरी में जब पहुंच जाती हैं तो हमारा खुदा हमारी दुआओं का जवाब देता है और हमें हर मुश्किल से, हर तकलीफ़ों से बचाता है। जिस तरह हमने देखा कि चाहे पानी कितना भी हो, जिस तरह हम देखते हैं कलाम मुक़द्दस में लिखा है असाया की मार्फत उसका 2 बाब, जब तू सलाबों से गुजरेगा तो मैं तेरे साथ रहूँगा और जब तू नदियों को अबूर करेगा तो वो तुझे ना डुबोएंगी। जब तू आग पे चलेगा तो वो तुझे आँच ना लगने देगी और शोले तुझे ना जलाएंगे। हालेलुया, आमीन। ये खुदा के वादे हैं, खुदा का सच्चा वादा है, बरहक है। जो खुदा की बातें हैं वो अटल हैं, क्योंकि खुदावंद इंसान नहीं जो बातें और वादा करके भूल जाए। वो ज़िंदा खुदा है जो वादों के सच्चे हैं। अगर बाप अपने बच्चों को गलती पे डांटते हैं, समझाते हैं तो उनकी तरबियत के लिए होते हैं। इसी तरह हमारा आसमानी बाप भी हमें वक्त देते हैं, समझाते हैं, तंबी करते हैं ताकि हम उन रास्तों पे ना चलें जो हमें खुदा की हजूरी से दूर ले जाते हैं। और आज के ज़िंदा कलाम को हम देखेंगे जो इब्रानियों का 8वां बाब उसकी 12 आयत में इस तरह लिखा है, इसलिए कि मैं उनकी नारास्तियों पर रहम करूँगा और उनके गुनाहों को फिर कभी याद ना करूँगा। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। यहाँ हम देखते हैं कि खुदावन फिर हमें आगाही देते हैं कि मैं रहम करूँगा। वो रहीम है, वो रहम करते हैं और फिर कभी तुम्हारे गुनाहों को याद नहीं करूँगा। इसलिए वो वादे जो खुदा ने, हम देखते हैं कलाम मुक़द्दस पूरा बाइबल जो है वो वादों से भरी हुई है और खुदा के वादे 1260 वादे हैं जो सब हाँ में हैं। वो हमें संवारना चाहते हैं, वो हमें ज़िंदगी देना चाहते हैं, वो हमें उन आग से बचाना चाहते हैं, वो हमें उन मुश्किलों से बचाना चाहते हैं जो आने वाले वक्तों में। इसलिए इब्रानियों 6:12 में, ताकि तुम सुस्त ना हो जाओ बल्कि उनकी मानिंद बनो जो ईमान और तहम्मुल के बाइस वादों के वारिस होते हैं। हालेलुया। हमें उन वादों को लेने के लिए ईमानदारी से, वफादारी से खुदा की हजूरी में चलना है। वो बार बार हमें ताकीद करते हैं और आप देखेंगे इब्रानियों 10:17 में भी खुदा ने कहा है, फिर वो ये कहता है कि उनके गुनाहों और बेदीनियों को फिर कभी याद ना करूँगा। वो बार बार हमें कहते हैं कि नहीं करूँगा। रोमियो 11:27 में भी है, और उनके साथ मेरा ये अहद होगा कि जब कि मैं उनके गुनाहों को दूर कर दूँगा। अहद बांधा है कि मैं कर दूँगा, तुमने सिर्फ इस अहद में ठहरना है। इब्रानियों 8:13 में, जब उसने नया अहद कहा तो पहले को पुराना ठहराया और जो चीज़ पुरानी और मुद्दत की हो जाती है वो मिटने के करीब हो जाती है। हम देखते हैं कि पुरानी चीज़ें हम निकाल कर फेंक देते हैं। कभी ऐसी चीज़ें होती हैं जो बहुत पसंद होती हैं तो वो हम फेंकते नहीं, लेकिन वो कपड़ा घिस जाता है, ख़त्म हो जाता है, मजबूरन उसे फेंकना पड़ता है। इसी तरह चीज़ें भी, वर्क़े भी जो लिखे जाती हैं चीज़ें, कभी वो पेज हमेशा हम महफूज नहीं रख सकते, वो मिट जाते हैं। इसी तरह खुदा कहता है, मैं उन गुनाहों को मिटा दूंगा, बर्फ़ की मानी सफ़ेद कर दूंगा। और खुदावंद हमें कहते हैं कि तुम्हें नए सिरे से पैदा होना है। यूहन्ना 3:3 में है कि यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ, जो जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना होगा खुदा की बादशाही को देख नहीं सकेगा। इसलिए पुरानी चीज़ें जाती रहेंगी और नई चीज़ें हमारी ज़िंदगी में आएंगी। जो हम देखते हैं कलाम मुक़द्दस में लिखा है, बस अपने उन अज़ा को मुर्दा करो जो ज़मीन पर हैं, यानी हरामकारी, नापाकी, सैवत परस्ती, बुरी ख्वाहिशें, लालच को जो बुत परस्ती के बराबर है। उन्हीं के सबब से खुदा का गज़ब नाफरमानी के फ़र्जंदों पर नाजिर होता है, जो खुदा के हुक्मों को नहीं मानते, जो अपनी ज़िंदगी से झूठ, फरेब, लालच और बदी, ये जो
ہم دیکھتے ہیں کہ کتنی پھیل گئی ہے دنیا میں، جھوٹ پہ جھوٹ، ہر گندگی، نقلی چیزیں، ایون دودھ بھی اصلی بچوں کے لیے نہیں ہے، جو آنے والی قوم کے جو ستون ہوں گے ان کے لیے بھی دودھ جو ہے نا، بچپن ہی سے ان کے دودھوں میں بھی بہت کچھ ملایا جاتا ہے۔ تو کہیں بھی خدا کہتے ہیں ان ساری چیزوں سے جو پرانی ہے ختم کر دو اور نئی چیزیں، نئی زندگی میں نئے طور پر داخل ہو جاؤ، تاکہ خدا جو رحیم ہے، رحم کرنے والا خدا، وہ ہم سب پر رحم کرے گا۔ پریز دی لارڈ۔ یہاں لکھا ہے، اور تم بھی جس وقت ان باتوں میں زندگی گزارتے تھے اس وقت انہی پہ چلتے تھے۔ اب وہ وقت چلا گیا، اب سب کچھ نیا ہو گیا، اب نئے طور سے نئی زندگی گزارنی۔ اسی طرح اس کی 8 میں لیکن اب تم بھی ان سب کو، یعنی غصہ، قہر اور بدخوئی، بدگوئی، منہ سے گالی بکنا چھوڑ دو، ایک دوسرے سے جھوٹ نہ بولو، کیونکہ تم نے پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اتار دیا ہے اور نئی انسانیت کو پہن لیا ہے، جو معرفت حاصل کرنے کے لیے اپنے خالق کی صورت میں نئی بنتی جاتی ہے۔ پریز دی لارڈ۔ ہمیں خدا کا کلام آگاہی دیتا ہے کہ ہم نے ان ساری چیزوں کو جو حرام کاری، بت پرستی کے برابر تھی، جن لوگوں کو مسیح میں نئی زندگی مل گئی ہے یا مل جاتی ہے، ان پر لازم ہے کہ وہ موسیٰ کی شریعت میں جو باتیں ممنوع ہیں ان سے باز رہیں اور اس کلام کے اور ان خواہشوں کے مطابق چلیں جو زندگی خدا نے نئی زندگی دی ہے۔ پرانی انسانیت کو کے کاموں سمیت اتار کے پھینک دیا اور خدا کی مرضی اور یسوع کی عطا کی ہوئی نئی زندگی کے خلاف ہیں۔ ان کے پرانے اعمال ویسے ہی ہیں، وہ آج بھی اسی طرح چل رہے ہیں جیسے چل رہے تھے، لیکن خدا نے ہمیں پاک روح جو ہمارا اچھا مددگار دیا ہے، جو ہماری کمیوں کمزوریوں میں ہماری مدد کرتا ہے، جو ہمیں سکھاتا ہے کہ کس طرح دعا کرنی ہے۔ ہم نے خدا کی حضوری میں خدا کے پاک روح کو مانگنا ہے، کیوں ہمیں خدا کی حضوری میں چلنا ہے، خدا کی حضوری میں بھاگنا ہے، نہ کہ اس کی پاک حضوری سے دور جانا ہے۔ ہم ہمیشہ خدا کی پاک حضوری میں رہیں۔ ہم جانتے ہیں جس طرح موسیٰ نے بھی کہا تھا کہ خدا اگر تو ہمارے ساتھ نہیں چلے گا تو ہمیں آگے نہ لے کے جائے، اسی طرح ہمیں بھی آگے بڑھنے کے لیے آج کا کلام یہی سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی سے ان گناہوں کو نکال کر پھینک دینا ہے۔ جب تک ہم نئے عہد میں آ چکے ہیں، پرانا عہد جو ٹھہرایا گیا تھا، پرانی چیزیں مدت کی ہوتی ہیں، وہ مٹ گئی ہیں، ختم ہو گئی ہیں۔ نئے عہد میں نئے طور پر ہم نے چلنا ہے، کیونکہ حق کی پہچان حاصل کرنے کے بعد اگر ہم جان بوجھ کر گناہ کریں تو گناہوں کی کوئی اور قربانی باقی نہیں رہی۔ ہاں، عدالت کا ایک خوفناک انتظار ہے جو ہوئے گا۔ ہمیں ان حالاتوں سے بچنے کے لیے صرف خدا کے کلام کو دلیری سے لینا ہے، ایک دوسرے کے لیے۔ ہم دیکھتے ہیں عبرانیوں 10:18-19 میں، اور جب ان کی معافی ہو گئی تو پھر گناہ کی قربانی نہیں رہی۔ بس اے بھائیو، چونکہ ہمیں یسوع کے خون کے سبب سے اس نئے اور زندہ راہ سے پاک مکان میں داخل ہونے کی دلیری ہے۔ آمین، ہالےلویا۔ ہم نے دلیری کے ساتھ خدا کی حضوری میں آنا ہے، اور ہم نے خدا کے اس کلام کے لیے سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خدا سب کے لیے وہ وقت لائے تاکہ وہ سب توبہ کرے، تاکہ خدا کا یہ کلام وعدے پورے ہوں کہ وہ رحم کرے گا، کیونکہ وہ رحیم ہے اور وہ ہمارے گناہوں کو کبھی بھی یاد نہیں کرے گا۔ آمین۔ خدا باپ ہم سب کے لیے اس کلام کے وعدوں کو لیتے ہیں باپ۔ تمام گھروں میں خدا باپ آپ کی حضوری معموری کو مانگتے ہیں، جہاں کہیں آج کمی ہے، کمزوری ہے باپ، یسوع کے نام سے باپ جی آپ کا پاک روح جو آ جاتا ہے وہ ہماری مدد کرتا ہے، اسی مددگار کو سب کے لیے مانگتے اور پاتے ہیں۔ آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔